अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स को मुबारक हो, अहदेदारों को मुबारक हो, और जिन्होंने मुस्लिम लीग नून को वोट दिया है उन सबको मुबारक हो। उनके वज़ीर आज़म बन गए हैं, शबाशी पूरे मुल्क के बने। ज़ाहिर है उनसे मुराद ये है कि उन्हें ज़्यादा खुशी होगी। तो वो 201 वोट लेकर, तो 101 जो बात मैंने कही थी, मेरे कबूतर का जो दावा था कि हैरान कन नताइज होंगे, अभी देखिए सदारती इंतखाब में भी आपको हैरान कन मिलेंगे। क्योंकि 197 का जो अदद था वो मिला था सरदार अयाज सादी को, जो स्पीकर बने, और 201 शबाज शरीफ ज़्यादा फेवरेट कैंडिडेट के तौर पर आए हैं। और लेकिन अब हुआ क्या कि हुल्लड़बाजी, नाराबाजी, बदतमीज़ी, तूफ़ान बदतमीज़ी में उन्होंने वो उनका इंतखाब हुआ प्राइम मिनिस्टर का। फिर दोनों जो उनके मद्दे मुकाबले जो पीटीआई के सुन्नी ताद कौंसल का नाम है, उन्होंने 92 वोट लिए। तो 100 उमर अयूब खान ने। जब शहबाज शरीफ ने तकरीर की उस दौरान भी हुल्लड़बाजी, नाराबाजी, तूफ़ान बदतमीज़ी। और जब उमर अयूब ने की तो फिर जवाबन मुस्लिम लीग ने भी वही काम किया जो उन्होंने किया था। सो मैं बार बार ये कह रहा हूँ, मेरा कबूतर जो मुझे खबरें ला के दे रहा है कि ये असम्बली जब तक भी चलेगी हुल्लड़बाजी की, नाराबाजी की, तूफ़ान बदतमीज़ी की नज़र ही होगी। ये मुझे सुकून से बैठ कर जो अमूर ममलकत हैं, जो कि असम्बली के अंदर बिल की सूरत में, तहरीक अल्तवा की सूरत में, मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ आर्डर्स की सूरत में, तो जो दलाव नोटिस की सूरत में, वफ़ा सवालात की सूरत में मुझे ये चलता नज़र नहीं आ रहा। ये मेरी वीडियो आप वीलॉग संभाल के रखिएगा कि ये चीज़ मुझे चलती नज़र नहीं आ रही, और इसके नताइज इंतहाई ख़तरनाक होंगे जमहूरियत और दीगर मामलात में। मैं शहबाज शरीफ साहब की इस बात को इंडोर्स करता हूँ, और अच्छी बात उन्होंने कही कि मैं मसाके जमहूरियत के बाद मसाके मफाहमत की पेशकश करता हूँ। पीटीआई को समझ जाना चाहिए, दीगर जो अपोजिशन जमातें उन्हें भी समझ जाना चाहिए कि अच्छी पेशकश है, इस पर वो टेबल पर बैठ जाएं और हल निकालें, ताकि इमरान खान भी कल बाहर हों और जमहूरियत और पाकिस्तान की खैर हो, और दोनों सही तरह चले। मुल्क में इस वक्त शदीद माली परेशानी जो है वो चल रही है, और महंगाई अपने रूज पे है। अमूर ममलकत चलाने के लिए बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो नहीं हैं। तो इस पर भी होना चाहिए। शहबाज शरीफ जो हैं वो उन्होंने एक और दादा शुमार बताए बड़े अजीब, कि 80,000 अरब रुपए के हम मकरूज हो चुके हैं, ये कर्जा भी उतारना है। देखिए, मैं तो कहता हूँ कि वो जो फार्मूला जो आम आदमी के जहन में भी है, और मेरे कबूतर के सर्वे के मुताबिक है, कि जिस हुकूमत के दौर में ये कर्जे मिले हैं, जितने भी मिले हैं, उस दौरान के जो हुक्मरान हैं उनसे ये वसूल किए जाएंगे। फार्मूला बना लें, मुल्क सीधा सीधा तरक्की कर जाएगा। इसमें कोई दूसरी साइंस है ही नहीं। शहबाज शरीफ के जहन में अपने आप को पोजीशन लीडर जो उन्होंने समझा हुआ है, वो आज भी ये कह गए कि मैं तमाम लोगों का मुबारकबाद वसूल करता हूँ और तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे पोजीशन लीडर बनाया। उनके जहन में पता नहीं पोजीशन लीडर का मामला जो है वो इतना छाया हुआ है कि वो पीएम अपने आप को नहीं समझ रहे अभी तक। उन्हें समझना चाहिए, जल्दी समझना चाहिए। मैं एक जो शहबाज शरीफ की कामयाबी को जो मैं देख रहा हूँ जिस नज़र से, कि चीन के सदर और वज़ीर आज़म ने सबसे पहले शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म मुंतखब होने की मुबारकबाद दी। दूसरे नंबर पर ईरान की मैनेजमेंट की तरफ से उन्हें मुबारकबाद दी गई। ये बड़ी मायने की चीज़ें हैं, ये समझने की चीज़ें। चीन ने बहुत पाकिस्तान के साथ दोस्ती, ख़ासतौर पर शरीफ ख़ानदान के साथ जो उनकी दोस्ती है, और जो सी पैक पर उनका मौक़िफ़ है कि जितना बेहतर अंदाज में मुस्लिम लीग नून हमारे साथ चली है और कोई नहीं चला, तो उसका उन्होंने इजहार इस तरह किया कि सबसे पहले मुबारकबाद उन्होंने दी है चीन, और उसके बाद ईरान ने। अच्छा मसाया होने का नाते उन्होंने दोनों को मुबारकबाद दी। आज जो दिलचस्प चीज़ और भी आई है, वो है कि सफ़ाद बुगटी जब वज़ीर आला बलूचिस्तान बने तो उन्होंने ग्वादर का दौरा किया, और वहाँ कहा कि 20 दिन के अंदर इमदादी रकूम पहुँचेंगी, पानी निकलेगा। अगर ना निकला, मेरी क्लिप आप संभाल के रख लें, तो मैं हर सज़ा भुगतने के तैयार हूँ। जिसमें वो यहाँ तक जज्बात में, मेरे तोते का दावा है, मेरे कबूतर का दावा है। कबूतर अब इतनी दफ़ा कह चुका है कि मुझे अब तोता लगने लग पड़ता है। तो मेरे कबूतर ने ये बताया
کہ وہ اس حد تک آگے جا چکے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ اگر 20 دن میں میں نے پانی نہ نکالا گوادر سے اور 20 دن میں امداد آپ کے گھروں تک نہ پہنچائی تو میں اس سیٹ پر ہی نہیں رہوں گا. جذباتی بات کر رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہ یہ جس مشکل سے ملی ہے اتنی جو آسانی سے چھوڑی نہیں جا سکتی. میں اس سے پہلے کہ ڈیالہ کی بات کروں گا، ڈیالہ جیل میں آج ایک اور قیدی قتل ہو گیا، وہ میں ادھر بھی آتا ہوں. لیکن میں میرے کبوتر نے بڑی دلچسپ ایک کہانی مجھے سنائی جو جس سمت یہ ملکی سیاست جا رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن مکمل ہو گئے ہیں. گور علی صاحب چیئرمین، عمر ایوب سیکرٹری جنرل، اسی طرح علی مدد سندھ میں، داؤد شاہ ادھر بلوچستان میں صدر بنے ہیں، علی امین گنڈاپور اس میں کے پی کے میں، اور یاسمین راشد صدر پنجاب میں صدر بنی ہیں. لیکن اس کے پیچھے بات ہے کیا؟ جو رؤوف حسن جو چیف الیکشن کمشنر تھے پی ٹی آئی کے، جو انتخابات کرائے ہیں، اس میں انہوں نے بڑی دلچسپ بات کہی. انہوں نے کہا کہ سنی اتحاد عنصر کے ساتھ ہماری جو بات طے ہے وہ یہ ہے کہ جب ہمیں اپنی پارٹی کا نشان بلہ واپس مل جائے گا اور ہم انٹرا پارٹی الیکشن کے ذریعے واپس آ جائیں گے تو پھر ہم سنی اتحاد سے اپنی مفاہمت جو جداشت ہے جس پر ہم نے معاہدہ کیا ہے وہ ختم ہو جائے گا. تو اس لیے اب ان کی کوشش یہ ہے کہ جلد سے جلد جو اپوزیشن میں ہیں، جو سنی اتحاد کے کونسل کے اراکین جو کہ بظاہر آزاد الیکشن لڑے تھے، وہ جلد سے جلد بلے کے نشان لے کر پی ٹی آئی میں واپس جائیں. پھر ایک دلچسپ صورتحال بنتی نظر آئے گی، یہ اور دلچسپ ہوگی. بات کرتے ہیں اڈیالہ جیل کی، جہاں قیدی نمبر 804 بھی موجود ہیں. آپ کو سب کو پتہ ہے عمران خان صاحب. کبوتر نے مجھے بتایا کہ 5 روز قبل بھی ایک ذہنی، اب آپ اس کو ذہنی مریض ہی کہیں گے، ویسے جو ایک بار ڈیالہ جیل کے اندر جسے قدم رکھ لیا اور وہ رہائی ہونے تک وہ ذہنی مریض ہی ہے. آپ کبھی جیل کا دورہ کر کے تو دیکھیں نا. تو آج ایک اور شخص قتل ہو گیا، وہ بھی جھگڑے کی صورت میں ہو گیا. اتنی سیکیورٹی، ہائی پروفائل قیدی نمبر 804 آپ کے پاس ہو، اڈیالہ جیل ہو، جہاں پہ کسی بھی وقت اس کو میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو آپ کو بتایا تھا کہ اس کے سارے روٹس کو وی وی آئی پی قرار دے دیا گیا، اور وہاں پر گشت ہے پولیس کی بھی، پھر اس کے ساتھ دیگر معاملات بھی ہیں کہ جو ایجنسیاں وہ بھی ہیں، کیونکہ ادھر کسی بھی وقت وی وی آئی پی موومنٹ ہو جاتی ہے اور اچانک ہی بتایا جاتا ہے. ایسی صورتحال میں ایسی جگہ پہ جب اڈیالہ جیل میں اندر جھگڑے ہوں، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اڈیالہ جیل کی جو جیل انتظامیہ ہے اس کی گرفت جیل میں سے ختم ہو چکی ہے. اس کی ٹوٹل توجہ اور ساری گرفت جو ہے وہ قیدی نمبر 804 کی جانب ہے، جبکہ باقی انہوں نے پورا جو اڈیالہ جیل ہے وہ بس اللہ کے نام پر چھوڑ دی ہے، اور چھوڑ دیا کہ بس ٹھیک ہے جو ہوتا ہے ہونے دو، کسی کی کچھ پرواہ نہیں، کچھ سسٹم نہیں چل رہا. مجھے میرے کبوتر نے جیل کے اندر سے خبر دی ہے کہ تمام قیدی کوئی پرسان حال نہیں، پریشان ہے، جھگڑے عام ہیں، وقت پہ کھانا نہیں ہے، میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں ہے، سیکیورٹی کے نام پر انہیں چہل قدمی کی اجازت نہیں ہے، انہیں بہت کم بیرکوں سے باہر آنے دیا جاتا ہے، اور عجیب صورتحال جو ہے وہ ماحول بنا ہوا ہے. لیکن ایسے میں 2 شخص قتل ہو جاتے ہیں صرف 5 دنوں میں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ اندر کس کی بادشاہی ہے؟ کون یہ کرا رہا ہے اور کیسے ہو رہا ہے؟ یہ سوالیہ نشان میں چھوڑے جا رہا ہوں، اور یہ سوالیہ نشان ملک کے بڑے اداروں کے لیے بھی ہیں. اس جانب کب کو کون کیسے توجہ دے گا، میں اور آپ دونوں انتظار کرتے ہیں. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اگر میری بات، خبر، تبصرہ، تجزیہ آپ کو صحیح اور ٹھیک لگے تو. چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح میں کہتا رہوں گا کہ جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے. کوشش کیجیے کہ آپ کی شکایت کوئی اللہ سے نہ لگا دے. کل انشاءاللہ نئی بات اور نئی خبر کے ساتھ اور تبصرے کے ساتھ، تجزیے کے ساتھ حاضری ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.